अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग? ठीक ठाक हो, खैरियत से हो? बात करते हैं हम मेथी के ऊपर। ठीक है, मेथी की मैंने वीडियोस आप लोगों को पहले भी वो किए हैं। आप लोगों ने देखा होगा, इसके बेनिफिट्स और फ़ायदे बहुत ज़्यादा होते हैं। अच्छा, अभी सीज़न आया हुआ है तो आपने क्या करना है कि जो मेथी इसी तरह से आपने लेनी है। देखिए, पत्ते पत्ते करके आपने साफ़ करना है। मैं खुश्क कर रही हूँ, ठीक है। मैं अभी जितने भी सीज़न में अभी मुख्तलिफ़ शहरों से आते हैं तो मैं लेती जाऊँगी और इनको इस तरह से खुश्क करूँगी। फिर ये मैं पूरा साल मेरे लिए इस्तेमाल में बेहतर रहेगा, क्योंकि फिर ये सीज़न इनका ख़त्म भी हो जाता है। बात ये है कि आप लोगों के घर में छोटे हैं, बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, और घर में किसी न किसी को, आजकल हर घर में किसी न किसी को शुगर भी हो गई है, या फिर उसका जिस्म ऐसा हो गया है कि उसको डिटॉक्स करने के लिए, यानी उसकी सफाई करनी चाहिए। अच्छा, मेथी का मैं आपको फ़ायदा बताऊं कि इसके सिर्फ नुकसान इसका ये है कि इसके खाने से एक तो यूरिन जब आप करोगे आधे घंटे या घंटे के बाद जो भी यूरिन करेगा तो उसमें एक अजीब सी स्मेल होगी, जैसे बेदमी माफ़, घोड़े ने पेशाब किया हो, ठीक है। उस तरह की स्मेल होगी, या बगलों में से स्मेल आएगी, उसका भी मैं आपको हल बताती हूँ अभी। लेकिन इसके आपको मैं बता दूँ कि आपने जब ये साफ़ कर लिया, इसकी डंडियाँ रह जाएंगी, ठीक है। वो जब डंडियाँ रह जाएंगी आप उसे भी धोकर बारीक बारीक काट कर उसको खुश्क कर लें। आपने क्या करना है कि शुगर का अगर कोई मरीज़ है, या घर में कोई ऐसा शख्स है जो ऐसे बिला वजह मोटा हो रहा है, यानी उसका जिस्म फूल रहा है, और उसका यानी आपको लग रहा है कि हाजमा सही नहीं है, या उसको कुछ ऐसे यानी आपको इंडिकेशन मिल जाती है कि भाई आप की तबीयत या फ़लाँ की तबीयत ऐसे सही नहीं रह रही है, तो आपने क्या करना है, अगर आपके पास पुदीना खुश्क है तो आप हर सालन में भी इसको क्रश करके धनिए के साथ डाल दें। खाने का एक तो टेस्ट अच्छा हो जाएगा, यानी खुशबू अच्छी आएगी। दूसरा, आप इसको एज़ ए चाय की तरह उबाल कर आप एक एक कप पी सकते हैं दिन में, ठीक है। और इसका अलावा यानी बहुत सारे तरीके आप इसको वो कर सकते हैं। कुछ लोगों को ये खाना पसंद नहीं होता है, तो आप इसके पाउडर बना के छोटे कैप्सूल बनाकर आप दिन में 2 कैप्सूल या 1 कैप्सूल भी उसको दे दिया करें, वो खा लें। शुगर के मरीज़ों का मैं इसलिए कह रही हूँ कि ये तो शुगर के मरीज़ों को बंद करना ही नहीं चाहिए। इसके बीजों का मैंने फ़ायदा बताया था, इसके बीजों के बेनिफिट्स जितने बालों के लिए अच्छे होते हैं, इसी तरह से ये इसके बेनिफिट्स ये है कि ये खून को साफ़ करती है, मैदे को साफ़ करती है, बड़ी आंत को साफ़ करती है, पेशाब की जलन को ख़त्म करती है, पेशाब अगर रुकावट से आ रही है उसको ख़त्म करेगी। और जिगर के लिए ये सबसे अच्छी चीज़ है। तो आपको जब इतने फ़ायदे मिल रहे हैं तो आप इसका इस्तेमाल करें, लेकिन नुकसान इसका कुछ भी नहीं है। बस यही है कि जब आप इसको खा लेंगे तो इसके खाने के बाद ये होता है कि जो यूरिन आएगा तो उसमें स्मेल होती है, क्योंकि एक तो इसमें अपनी खुशबू होती है, फिर दूसरा ये है कि जिस्म में से ये जहरीले मादे निकालेगी। जब आपका जहरीले मादे सारे जिस्म से निकलेंगे तो आपकी सेहत अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। आप हफ्ते में 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, 4 दफ़ा आप इसका इस्तेमाल ज़रूर रखें। अब बात करते हैं हम कि जो ये खाते हैं तो उनके यूरिन से भी स्मेल आती है और बगलों में से भी आती है। तो हमने फिर क्या करना है, देखिए यूरिन जब आप करके आएँ, एक तो आपने अपने बाथरूम को अच्छे से धो लेना है यूरिन करने के बाद। देखिए, घर में बहुत सारे और भी लोग होते हैं, सिर्फ़ एक अकेला इंसान नहीं होता। आप अपने बाथरूम की सफाई खुद भी रखा करें। आपने यूरिन पास किया, स्मेल आ रही है, आपने वैसे भी अगर स्मेल नहीं भी आ रही है तो आप अपने बाथरूम को अच्छे से पानी डालकर अपने हाथ और पाँव भी अच्छे से और जूते को भी धोकर आप बाहर निकलें, ठीक है? स्मेल नहीं आएगी। दूसरा, आपने क्या करना है, बगलों में से स्मेल आती है तो जिन लोगों की आती है तो कोई बात नहीं है, आने दें, ठीक है। वो एक आप इलाज कर रहे हैं। ये है फिटकरी, ठीक है। फिटकरी, इसका मैं आपको बता दूं, ये आपके बाथरूम में लाजमी होना चाहिए। इसके भी बेनिफिट्स मैंने बताया कि नाक से खून निकल रहा हो, या कहीं पे भी कट लग गया हो तो फ़ौरन ठंडे पानी में डालकर आप इसको नाक के ऊपर ऐसे जो डालते हैं पानी वो डालें, खून बंद हो जाता है। कहीं कट लग गया, कुछ भी हो गया, आप इससे वो कर सकते हैं। दांत में दर्द है तो भी आप इसको थोड़ा सा पाउडर बना के, कच्चा यानी इसको पकाना नहीं है, आप इसको पानी में डालकर भी और पाउडर बनाकर भी दांतों पे मंजन के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। ये दांतों के यानी मसूड़ों में से खून आना और मुंह से बदबू आना, ये सारी चीज़ों को ख़त्म करती है।
آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ نے نہا لیا، آپ نے اپنے بغلوں پر اپنی پٹکری آپ اپنا ہی رکھیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے بغلوں میں بھی لگانا ہے، اپنے انڈر آرم کے سائڈوں پہ بھی آپ اس کو لگا دیں اور اس کو آرام سے دھو کر رکھ دیں، ٹھیک ہے؟ آپ کی اسمیل نہیں آئے گی۔ اسمیل زیادہ اس وقت پکی ہو جاتی ہے کہ جیسے مثال کے طور پہ کہ آپ آج غسل کیا تو آپ ایک ہفتہ نہا ہی نہیں رہے۔ دیکھیے نہانا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور ابھی تو گرمیاں ہیں، ٹھیک ہے؟ نہاتے ہوئے آپ یعنی ایک دن بعد آپ ضرور نہائیں، چاہے جیسے بھی ہو ضرور نہائیں، کپڑے بدلیں، سارا کچھ کر لیں، ٹھیک ہے؟ نہانا بہت ضروری ہوتا ہے، جسم کے مسام، یہ جتنے جو مسام ہوتے ہیں ان کو کھولتی ہے، گندا پانی جسم سے نکل جاتا ہے پسینے کے ذریعے، یورین کے ذریعے، پھر آپ ایک تو فریش بھی رہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پھٹکری کا یہی میں نے آپ کو بتایا کہ میرے پاس بہت زیادہ پڑی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ضرور آپ لگائیں۔ اگر آپ بغلوں میں ایسے ڈائریکٹ نہیں لگا سکتے تو آپ ایسے کریں، جو آپ کا بالٹین ہے یا آپ نے ایک لوٹا لینا ہے، اس میں آپ نے اس کو 5-6 دفعہ سے ہاتھوں سے یوں یوں کر کے گھما لینا پانی میں، وہ پانی آپ سارے جسم پہ ڈالیں۔ اچھا، جن مردوں کے پاؤں سے بہت زیادہ بو آ رہی ہے، ایک تو وہ جراب جو ہے ڈیلی کا ڈیلی خود دھو لیا کریں، ضروری نہیں ماں بہن بیٹی آپ کی جرابیں دھوئے، آپ اپنے جرابوں کو دھو لیا کریں، ادھر ہی باتھ روم میں لٹکا دیا کریں، دوسرے دن آپ پہنیں گے تو وہ کوئی آپ کے پاؤں سے بدبو نہیں آئے گی۔ آپ اپنے جوتوں کے اندر بھی جو ہے نا پھٹکری کا پاؤڈر آپ ڈال دیا کریں، اور پاؤں سے جب زیادہ اسمیل آ رہی ہو تو تب بھی آپ نے پھٹکری کو ہی آپ نے استعمال کرنا ہے، آپ اس کو وہ کر دیں۔ تو بغلوں کی بدبو جو ہے میتھی کے والوں کے لیے پھر اسی طرح سے ہی ختم کی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ استعمال کریں، ابھی سیزن ہے، کوئی نقصان نہیں ہوگا اس کا، بچوں کو دیں، بڑوں کو دیں، اپنے ہر کھانے میں ڈالیں، بریانی پکاتے ہیں آپ اس میں دم دیں، گوشت پکاتے ہیں اس میں دم دیں، ہر چیز میں آپ ڈال سکتے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ اس وقت یہ سیزن ہے تو آپ نے اس کو خشک کر کے رکھ لینا ہے، پھر فائدہ آپ کو بہت زیادہ ہوگا کہ آپ آگے دنوں میں بھی آپ لوگ میتھی آلو بنا لیتے وہ کرتے ہیں، لیکن کوشش یہ کریں آلو کے ساتھ اس کو نہ استعمال کیا کریں، آپ اس کو کسی بھی سالن شوروا جو بناتے ہیں، شوربہ ہم کہتے ہیں جس کو، اس میں ڈال دیا۔ اچھا، جو عورتیں حاملہ ہیں یہ ان کے لیے بہترین ہے، اتنی اچھی چیز ہے اس کے لیے کہ اس کو آگے بہت فائدہ دے گی۔ سب سے بڑی بات ہے کہ جو عورت اگر یہ میتھی کھاتی رہے گی نا، یعنی پریگنیسی میں، پھر 7ویں مہینے کے بعد تو اس کو تو زیادہ کھانا چاہیے، یعنی 2 دن بعد، 3 دن بعد، پھر پریگنیسی کے بعد بھی کھانا چاہیے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کا دودھ زیادہ آئے گا، اور بچے کے لیے بہت زیادہ دودھ ہوگا، اتنا ماشاءاللہ دودھ ہوگا کہ وہ بچہ سیر ہو کے دودھ پیا کرے گا، کیونکہ شروع میں تو بچہ ظاہر ہے چھوٹا ہوتا ہے تو ہر آدھ گھنٹے بعد دودھ مانگتا ہے، تو عورت کے بھی ضروریات ہوتی ہیں خوراک کی، تو میتھی اس کے لیے بیسٹ ہے۔ میتھی کے اتنے فائدے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کئی لوگ اوجری بہت شوق سے کھاتے ہیں، اچھا اس میں بھی ڈالا جاتا ہے، آپ جس طرح سے چاہے اس کو استعمال کریں، لیکن کریں ضرور، ٹھیک ہے؟ لیکن اس کا کہوا جو بنا کے آپ شوگر کے مریض کو تو ڈیلی آپ نے دینا ہے، آپ نے ڈیلی دینا ہے۔ اس کے بیج کا بھی یہی میں نے آپ کو فائدہ بتایا تھا کہ رات کو پانی میں بھگوئے صبح اس کو استعمال کریں۔ تو ملتے ہیں پھر دوسری ویڈیو کے ساتھ۔ اچھا، جاتے جاتے ایک بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ آپ لوگ ویڈیو پوری دیکھا کریں، پھر آپ لوگ سوالات کرتے ہیں تو میں یہی کہتی ہوں کہ میں نے ویڈیو میں ہی فائدہ اور نقصان بتا دیا ہوتا ہے، تو کہ جن کو کھانا ہے یا نہیں کھانا ہے سارا کچھ بتا دیں، آپ لوگ تھوڑی سی ویڈیو 7 منٹ کی ہوتی ہے، آپ لوگ دیکھ لیا کریں، اور آپ لوگ میرے یوٹیوب کے چینل پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں میری ویڈیوز۔ تو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔